گوتا خپلوان اخودل وقت که ظالم یې خو قربان دي شم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. پروګرام د یتیم आवाज 282 سواد چارباغ دویم قسم د خوشحالو سره تاسو کتې شئ. خطرمندو یو انسان دی چې هغه یو تږي سپیله یا تږي پیشوله د اوبو بندوبست کوي او بیا په هغې باندې اوبس کي او دغه انسان چې دی نو الله رب العزت د جنت حقدار ګرځوي. سبحان الله. نو قدرمندو بیا چې کوم خلک د یتیمانانو د غریب ولس د کونډو خویندو میندو په ژوند کې راحت او خوشحالو راویستو لپاره کوششونه کوي، د دوی د جامې د پیزار خیال ساتي، د دوی د روزګار او د تعلیم خیال ساتي، نو د دغې خلقو په باره کې به د الله رب العزت څه فیصله وي؟ انصاف په تاسو شو. اولنې هغه لیست تاسو سره شیر کوم چې کوم لیټر رسېدلی و. صدیق الله همدرد لیست یمبو، هدایت الله 50 ریال، محمد اکرام سے بحرین، مینا سلمان گروپ 5 دینار. 282 اولنی लिस्ट द पाकिस्तान, पहला लिस्ट पाकिस्तान का. मोहम्मद शहजादा सऊदी 3000 रुपये, फीके अशफाक 500 रुपये, इब्राहिम बेल्जियम 5000 रुपये, मलक मुमताज़ मियाँवाली 2500 रुपये, खान दुबई 346 रुपये, अब्दुल्ला अजमत कतर 5420 रुपये, खान अयाज मैदान 425 रुपये, यूके खुदेजा ग्रुप 15687 रुपये, सरदार हुसैन बटखेला 1000 रुपये, इसहाक सऊदी 20000 रुपये, मोहम्मद हैदर मलेशिया 3000 रुपये, सरदार नवाज ओमान 11000 रुपये, हाजी गुल गुजर और दागी दोस्त लिस्ट जदा 4000 रुपये, दागी लिस्ट दादे. गुंजागुल 5 रियाल, मोहम्मद जरीन 10, सरदार अमरीन 10, शुएब खान 10, मोहम्मद इसहाक 10, बख्त अमीन 5, अब्दुल गनी शांगला 20, उमर नवाब 10, मतीउल्ला 10, कयूम 10, मोहम्मद नसीम 10, बख्तियार शांगला 20, रहमान दुकानदार 10, मोहम्मद इलियास 50, रजा गुल लाखार 20, अली खान मोमन 5, मोहम्मद इकराम 5, इखलास बंगाली 5, कुवत खान 5, अयूब खान 10, दरवेश 5, दौलतमंद 5, हाजी गुल गुजर 100 रियाल. अल्लाह रब इज़्ज़त सास टूलना राजी शी. संगीन शाह सऊदी 1000 रुपये, रहमान नर्सरी जलावनन 1000 रुपये, डॉक्टर सलमान अहमद कारिया 40000 रुपये, नूरा सया वरगढ़ 2000 रुपये, इमदाद अली सऊदी 1600 रुपये, साजिद मानोगे दिरलोयर 1000 रुपये, अयाज मलाकंड 1000 रुपये, बनारस खान क्लिप्टन 500 रुपये, जिया दमाम 1000 रुपये, कैसर पंजाब 500 रुपये, असलम से जिला मलाकंड 7030 रुपये. असलम से तस्चिकिन पैसे मात्रा कड़ी अल्हम्दुलिल्लाह देखो कि मुंग शामिल कर दिया. अल्लाह रब इज़्ज़त सुना राजी है. जहर अली दुबई 2500 रुपये, एक बाई लाहौर 500 रुपये, शफात ओमान 10013 रुपये, यूके मियाँ सनाउल्ला 9000 रुपये, अमीर खान कदम खेला 2500 रुपये, दानिश कराची 3000 रुपये, रिजवान साउथ कोरिया 10000 रुपये, तारिक अजीज़ सऊदी 5000 रुपये, इलियास खान जर्मनी 7500 रुपये, यूके जहूर 5500 रुपये. जहर खान लेस सऊदी मखरज 5 देरे वाला 50 रियाल, जमील सेब दागी लिस्ट नामालूम 2 रियाल, वर्गे देरे वाला 111, आफ्ताब 10, अलीमुद्दीन रोगानी 50, उस्मान 5, नियाज मोहम्मद 5, हुज़ैफा खानवर्दक 10, अली रहमान मैदान 62, अजहरुद्दीन 50, निसार इंडिया 20, सलीम मैदान 10, मुत्ताहिर खान 50, जानजेब मैदान 20, लाख नंबर 075 10 रियाल. समीउल्लाह सेब दागी लिस्ट अमीर अदम खेल 50 रियाल, शाहिद 30, डॉक्टर फजल सतार 50, इस्माइल 5, शाकिरुल्लाह 10 रियाल. जहरशाह से दागिलिस जहरशाह देरा 60 रियाल, अबू असमत दुआ द फराफिल करे दे 35 रियाल. इंशाल्लाह के खोर तब वही तसफर पर खुसूसी दवागानी थी. नूरजमीन खान से दागिलिस्ट अजमल खान 5 रियाल, बिलाल 5, तौहीद 5, सैद अली शाह 5, नूर मोहम्मद 20, फरमान अली 15, फजल वदूद 10, सैद मालिक 16, सरफराज 10, इसरार 4, इजहार ट्रेवल 5 रियाल. अब्दुल वकील से दागी लिस्ट इस्लाम ज़मीन 5 रियाल, जुबैर शाह 5, दौलत खान 5, जहर शाह 5, उसेल गुल 5, मोहम्मद 5, शाह फैसल 35, अब्दुल वकील 10, मंसूर बचा 5 रियाल. लबन ग्रुप दागी लिस्ट हाफिज सिद मलुक 15 रियाल, कारी से ज़ाहिर साहिब 15, कारी से ताहिर साहिब 10, बख्त अमीन स्वाति 30, इनायत जलाला 10, उम्मे हुसैन अलकहतानी 10, बहादुर शेर 25, मोहम्मद इकबाल 20, अबू उज़ैर बाजौड़ 10, दारुल बेज़ा 40 15, बाचा रहमान जैन कार्ड 20, नामालूम 50, बॉक्स नंबर 30, बख्तरवान 267, अब्दुलरहमान मखरज नंबर 29 45, अली अहमद 5, बख्तमन साहिब 5, शेर अलीम 5, बाचा खान नसीम 40 50 रियाल. जान बाचा से दागी लिस्ट गौहर 20 रियाल, बख्त मुनीर 5, सुदेश 25, रोमान 50, मोहब्बत शाह 25 रियाल. सदीकुल्लाह से दागी लिस्ट
सुहेल बकाला वाला 20 रियाल, शहजाद खान 20, मिसबाह 10, अबू हादी टूल दुआ फिल कड़े दे 10, अतीकुर रहमान 10, सज्जाद खान 10, ग्रान शहजाद 10, मेहरान रंग वाला 50, हिदायतुल्लाह वेरिंग वाला 50 रियाल। इंशाल्लाह खोर तब हुआ टूल तब दुआ गानी होगी। मोहम्मद फरीद से दावे लिस्ट अयूब 10 रियाल, मतवा 20, रियाज अली 20, मुजाहिद 10, शौकत 25, खैस्ता खान 10, उमर अली 10, बिलाल 10, फरीद 10 रियाल। नेक मोहम्मद से दावे लिस्ट अजमल 30, रहीमुल्लाह 50, हिदायत 10 रियाल। दाऊद से दावे लिस्ट दाऊद खमीस मशीद 20 रियाल, एहरार खमीस मशीद 10, मोहम्मद शरोरा 10 रियाल। लालजमान खान से दावे लिस्ट असपन गुलीबाग 105 रियाल, सईदुर रहमान एजेंसी वाला 30, बाचा हुसैन 15, अरशद कुकारे 25, इरशाद बलोग्राम 25, उसामा देरे वाला 40, गुलजादा उदावीदोस 75, सलीम जावेद 10, फजल करीम 20, बख्त वहाब 10, खुर्शीद 10, यासीन 5, जीशान 5, लुकमान 5, गौर रहमान 5, अनवरजादा 5, हकीम 20, लालजादा 10, मोहम्मद जरीन 10 रियाल। लाजमान खान से अल्लाह रब इज़्ज़त इस्तासो देरुनो टोल शरिया जतुना पूरा की कमरों से दुआ फिल करे दे इंशाल्लाह खोइंदो तब वो खुसूसी दवा गानी होती। बज़मीन खान से दावे लिस्ट सिफुल्ला दमोर दफारा दुआ फिल करे दे 5 रियाल, खलील शांगला 5, बज़मीन शांगला 10, मोहम्मद सुदेश शांगला 10, जीशान शांगला 10 रियाल। मूसा खान से दावे लिस्ट ज़ाहिरुल्लाह अलमज़ाक 10 रियाल, अबू मुस्तफ़ा 20, अबू खुबैब 10, अबू जलाल 5, नवाज 5, कारी साहिब 5, अली बख्त 5, खुइस्तान खान 25, आदिल खान 15, मोहम्मद सोहेब 25, उमर ज़ेब 15, मोहम्मद अली अबू जई 100 रियाल। हुसैन अहमद से दावे लिस्ट किफ़ायतुल्लाह 10 रियाल, शेर मालिक 10, यार जमान 10, मोहम्मद अज़म 10, रहमानुल्लाह 5, शफात 5, इसाक 5, नामालूम 8, ज़ुबैर खान 5, हुसैन अहमद 10 रियाल। ताज नबी से दावे लिस्ट अबू खालिद 10 रियाल, नज़ीर गुहाड़ 50, अब्दुल्ला शाइब 25, सकनाब 5, ज़करिया 10, उस्मान 10, अबू अनस वजूह 15, बिलाल वजूह 10, लास्ट नंबर से पर 26 5 रियाल। बख्तावर से दावे लिस्ट किफ़ायतुल्लाह 50 रियाल, बख्तावर अगरा 20 रियाल। मोहम्मद ज़ादा से फजल गनी बकाला वाला दावे लिस्ट मोहम्मद ज़ादा 20 रियाल, ज़ियाउल्लाह 10, शेर वाहिद 4, मोहम्मद ज़ादा 20, अल्लाह के नाम 5, मोहम्मद ज़ादा 20, मोहम्मद ज़ादा 20, मोहम्मद ज़ादा 20, अख्तर हुसैन 10, अल्लाह के नाम 5, मोहम्मद ज़ादा 20, मोहम्मद ज़ादा 20, अनवर सैद 20 रियाल। फलकशेर से दावे लिस्ट लास्ट नंबर 3986 10 रियाल, खैस्ता ज़मीन अहग्राम 20, गुलाब मैदानी 10, हुसैन खान 10, अलीम टेंकर वाला 10, अब्दुल्ला 10, नूरा यूसुफ 35, लास्ट नंबर 2915 10, फलकशेर 10, बॉक्स 300 रियाल। मोहम्मद शफीक सेब और वक़ास खान से दावे लिस्ट अबू वसीम 10 रियाल, इदरीस 10, रशीद 10, उज़ैर 10, शहजाद 10, आदिल 10, बसवीर खान 10, लास्ट नंबर 43 10, वलीउल्लाह 10, रहम गनी 5 रियाल। इकरामुल्लाह से दावे लिस्ट इकराम दिर 5 रियाल, दवा खान स्वाद 5, अबू आमिर स्वाद 5, अब्दुल्ला कराची 5, सलमान खान स्वाद 5 रियाल। सदीक़ुर रहमान से दावे लिस्ट मोहम्मद इकबाल 51 रियाल, सदीक़ुर रहमान 10, मोहम्मद खान 10, शीरुल्लाह 10, काशिफ 10, अमजद 5, गुलबाचा 5, हुसैन अली 5 रियाल। मकसूद अहमद से दावे लिस्ट लास्ट नंबर 95 11 862 10 रियाल, लास्ट नंबर 88 87 771 10, अजमतुल्लाह 3, निसार नाजिम 5, मोहम्मद रशीद 3, शाहिदुल्लाह 2, राहतुल्लाह 5, इज़्ज़त खान 5, हलीम गुल 50, अजमीर खान 30, मोहम्मद सलमान 5, मकसूद 2, मसूद 5, मोहम्मद ज़ुबैर 5, अब्दुल समद 10, दरमाल पाइन देरा 25, रियानपुर वाला देरा 35, मोहम्मद यासीन 10 रियाल। सवाबशेर से दावे लिस्ट हमीदुल्लाह दीर 15 रियाल, लियाकत खान अफगानी 5, रहमानुल्लाह अफरीदी 10, एहतशाम 10, ज़ुबैर खान 10, सवाब शेर 15, बहादुर खान 10, मुराद अली 20, फलक शेर 20, इस्तिहार 10, सज्जाद 10 रियाल। अब्दुल माजिद से दावे लिस्ट मुश्ताक खान 40 रियाल, उम्मी आयशा 10, अबू अब्दुल्ला 10, अब्दुल्ला 10, पेरेंट्स और फैमिली 10, हबीबुल्लाह 10, जायद खान 50, वासिफ भाई 10, साकिब 5, मूसा खान जोगाबन 25, मोहम्मद क़यूम 25, अमायून 10, अलमज़ेब 20, बुफिया मलज 20, रहमत जान 10, फिरोज़ भाई इंडिया 10, अब्दुल्ला नसीम 10, सुहेल हसन 125 रियाल। शाह सऊद से दावे लिस्ट शाह सऊद वालिदैन 20 रियाल, उम्मी अलीना 10, यासीन 15, इरशाद असपन 10, स्वाद खान 20, शाह सऊद कड़वाला 10 रियाल। अमानत अली से दावे लिस्ट उस्मान गनी अलबाहा 12 रियाल, मोहम्मद रियाद अलबाहा 5, एहतजाज खान अलबाहा 5, अनवर खान अलबाहा 5, सज्जाद पीरमहल अलबाहा 12, आदिल कुरैशी अलबाहा 13,
फरियाद अली अलबाहा, 12 मुस्तफ़ा कश्मीरी अलबाहा, 13 मुबशिर खान अलबाहा, 25 सईद इरफान, 38 अब्दुर्रहमान, 25 अमानत अली, 50 सरफराज महर अलबाहा, 5 अबरार, 5 नईम इकराम, 5 रियाल। ये सब हमारे मोहतरम भाई अलबाहा के रहने वाले हैं। मोहम्मद जावेद से दागोई लिस्ट: अजमल खान 5 रियाल, दौलत खान 5, एहसानुल्लाह 5, मोहम्मद अलम 5, मोहम्मद सलीम 5, मोहम्मद सालेह 3, सैद परीन 3, नजीबुल्लाह 5, उमर 4, कलंदर सैद 5, इस्लाम गुल 5, अश्तर खान 10, मोहम्मद जावेद 10, अमीनुल्लाह 5 रियाल। लिस्टना द दो भाई सुबानुल्लाह सेब और मोहम्मद इस्लाम सेब दागोई लिस्ट: इस्माइल 10 दरहम, यासीन 30, सेवा 40, इबादुर्रहमान 10, सलीम उमर अली बाला 10, अब्दुल्ला खाकसार 10, हिलाल 20, फजल करीम 25, मोहम्मद गनी 25, फरहाद अलताहिर ग्रोव 10 दरहम। मोहम्मद इकरार से दागोई लिस्ट: जफ़र भाई 80 दरहम, समीउल्लाह 50, मुनसिफ शाह 10, गुलरहीम 20 दरहम। नसीर अहमद से दागोई लिस्ट: सीपुल्लाह 10 दरहम, शिरीनज़ादा 10, साजिद 20, अजब खान 10, मोहम्मद इस्लाम 25 दरहम। समीउल्लाह से सोबान और बरकतुल्लाह से दागोई लिस्ट: समीउल्लाह 10 दरहम, बरकतुल्लाह 10, साज मोहम्मद खान 25, यार ज़मीन जेलाड़ 10, अरशद 5, मिजाजी दुकान 10, अबू खलीफा 25, अबू सुहेल 30, उमामा समी 2, हमदान सना समी 4 दरहम। शफीउल्लाह से और सुल्तान नज़र से दागोई लिस्ट: अबू मोहम्मद 25 दरहम, बखनवाज 10, मोहम्मद इस्लाम 10, अशरफ 10, जलवा 5, बिलाल 20, रबनवाज 20, हलीफा जाहिद 10, शाहजहान खान 10, मोहम्मद अराश 5, अली रहमत मियाँ 50, मोहम्मद अली 50, अल्ताफ़ शाह 10, रबनवाज वालिद मरहूम द तरफना 20 दरहम। अल्लाह रब्ज़ती दागोई गडीर उम्मत दा खुशहालों की। इस्माइल सेब और मोहम्मद रशीद सेब दागोई लिस्ट: इस्माइल खान 30 दरहम, कमरुल्लाह 5, हिलाल 5, ज़ियाफ़त 40, अजब खान 10 दरहम। मोहम्मद इदरिस सेब दागोई लिस्ट: नकीबुल्लाह 10 दरहम, अब्दुर्रहमान 10, हयात मोहम्मद 5, ज़हर शाह 5, जहानज़ादा 5 दरहम। रहमान शाहज़ादा सेब अजीज़ुल हकीम सेब दागोई लिस्ट: रहमान शाहज़ादा 5 दरहम, अबू बिलाल 5, अबू शमा 5, नियाजुल्लाह 5, अली रहीम 10, शेर रहमान 30, शफीकुर रहमान 25, मोहम्मद अयूब 10, कारी अजीज़ुल हकीम 10 दरहम। मुश्ताक अहमद सेब दागोई लिस्ट: कैसर 10 दरहम, शिरीनज़ादा 20, ज़ुबैर आई कार्ड 15, हज़रत हुसैन 10, काका 5, ज़रफ़रीन खान 25, मुराद 20, नामालूम 10, मोहम्मद अहमद 5 दरहम। राजुद्दीन मदीना जाहिद अबू ज़बी दागोई लिस्ट: अलीना राज 20 दरहम, दानिश राज 15, मोहम्मद अफ़ी 15 दरहम। समीउल्लाह से दागोई लिस्ट: नईम सफ़ीउल्लाह 25 दरहम। मोहम्मद शहरूम खान से और कारी हज़रत उमर खान से दागोई लिस्ट: शहरूम 5 दरहम, कारी हज़रत उमर 5, शीरीन कदी खेल 5, गुल बहादुर कदी खेल 5, उमरायत कदी खेल 5, नुमान सेड़े सुल्तान खेल 5, शाह सैद सवाबी 5 दरहम। इकबालज़ादा सेब दागोई लिस्ट: बादशाह सखत 10 दरहम, फ़हीम 5, इकबाल 5, सीफुल्लाह 5, हज़रत नूर 5, इमरान 5, निगार 5 दरहम। मलेशिया लिस्टुना और लिस्ट मिराज वली सेब: नसीब दाद 10 रंगट, फिर अहमद शाह 10, हबीब दाद 20, कम्बू बकर 20, शेर आलम 10, माजिद 10, तौफीक 10, बिलाल 10, शफकदर 10, रशीद 30, उमरा खान 10, उस्मान खान 100, बख्ती रहमान 50, अफसर खान 20, शाहजरीन 10, नूर ज़मीन 50, रहमान गनी 100, मोहम्मद हबीब 20, बगज़ादा 50, अली रहमान और दागोई दोस्त 50, रहमान 10, नवाब खान 50, सरफराज खान 50, मोहम्मद अयूब 10 रंगट। मलक मोहम्मद शेर अजमेर खान से दागोई लिस्ट: सुल्तान 10 रंगट, मुनव्वर 20, इरशाद 8, अताउल्लाह 13, शौकत रहमान से दागोई लिस्ट: ज़मीन कारपेट 50 रंगट, अमजद 50, मोहम्मद फयाज 50, हबरिया मलाई 20, हबीब 20, फजल खालिक 10, बग़ज़मीन 20, अमीन खान 15, फजल वहाब 25, शहजाद 15, राशिद अली 10 रंगट। अमीर रहमान से दागोई लिस्ट: अबू हुज़ैफ़ा 20 रंगट। यूसुफ खान से दागोई लिस्ट: खालिद गुजर 100 रंगट, यूसुफ खान 50, अब्दुल्ला 30, जरशाद खान 10, सैद वाहिद 10, परमानी गुल 10, शाह वज़ीर 10, साजिद बंगज 10, कामरान खान 10, अयास खान 10, नसीब 10, सैयार खान 10, ज़हरज़ादा 10, ज़ाकिरुल्लाह 10, औरंगज़ेब 15, ताजवर खान 10, अलीना खान 10 रंगट। सिद्ध अहमदी से दागोई लिस्ट: सिद्ध अहमदी 10 रंगट, सलीम त्रिंगानो 10, फजल वाहिद 20 रंगट। उमर रहमान से दागोई लिस्ट:
नासर शिनो 50 रंगट, खालिद खान 10, फरीद खान 10, शाह खालिद 10, उमर रहमान 20, मसूद बादशाह 10, सुहेल अहमद 10, अबू फजर 5 रंगट। नजीब खान से दागोई लिस्ट, नजीब खान 30 रंगट। रियाजुल हक से दागोई लिस्ट, रियाजुल हक 200 रंगट। शाद कारफेट दागोई लिस्ट, रुईदार 200 रंगट, इसरार लाला 100, एहसानुल्लाह 200, शाद कारफेट 150, बशीर गुल 20 रंगट। शेरजमान से दागोई लिस्ट, शेरजमान 30 रंगट, गुलाम 50, वकील 5, शेरजमान 10, सनाउल्लाह 50 रंगट। मिराज खान से दागोई लिस्ट, मिराज खान 10 रंगट। मोहम्मद जुबैर से दागोई लिस्ट, नामालूम 50 रंगट, नामालूम 30, मस्तान 5, अलमदाद 10 रंगट। अजमल खान से और सुहेल से दागोई लिस्ट, अब्दुल अजीज़ 2 ओमानी रियाल, अख्तर मुनीर 2, अब्दुलरहमान 5, जक्रिया 2.5, ताज गिराजवाला 5, मुस्तफ़ा 1, शाद मोहम्मद 5, गौसुर रहमान 2, किशोर खान 1, बिलाल 2.5, साहिबजादा 5, मोहम्मद अमीन 1.5 ओमानी रियाल। मोहम्मद इकराम से दागोई लिस्ट, मीना सलमान ग्रुप 6 दीनार। मोहम्मद इब्राहिम से और नईमुल्लाह से दागोई लिस्ट, हसनैन 15 ब्रोनाई डॉलर, इब्राहिम 10, सलमान 10, नईमुल्लाह 5, अब्दुलरहमान 5, समीउल्लाह $1। अयाज अहमद से दागोई लिस्ट, अपनान 10 कतरी रियाल, तारिक खुर्शीद 35, अदनान खुर्शीद 25, इब्राहिम 50, इज़्ज़त खान मामू हंगू 10, अबू समीउल्लाह 10, हाजी मुनीर खान 20, रशीदुल्लाह करक 25, सलाम 50 कतरी रियाल। قدرمندو لیستونه تاسو اوریدل ماشاءالله ګلونو ماشومان ته ګوره خپل خاندي په خنداري او اینده ماشاءالله خوشاله دي د خیره ولې چې ترونو ما ماګن ولا بیا د خیره سره ډیره خوشاله را لګلی دي پس کومرونو د پند لپاره پیسې را لګلی هغه لیستونه تاسو سره شیر کوم اولنې لیست 11 گروپ حافظ سید ملوک 10 ریال قاری سے ظاهر صاحب 10 ریال صدیق الله سے داغوی لیست مهران رنگ والا 10 ریال عبدالماجد سے داغوی لیست امی عائشہ 5 ریال ابو عبداللہ 5 ام زد عبداللہ 5 ام ڈی عبداللہ 5 ریال नसीर अहमद से दागोई लिस्ट शिरीन ज़ादा 5 दरहम अजब खान 5 साजिद रोड 5 दरहम इस्माइल सेब और मोहम्मद रशीद से दागोई लिस्ट इस्माइल खान 10 दरहम मलक मोहम्मद शेर सेब अजमेर खान से दागोई लिस्ट अयाज 5 रंगट यूसुफ खान से दागोई लिस्ट यूसुफ खान 10 रंगट रियाजुल हक से दागोई लिस्ट रियाजुल हक 20 रंगट शाद कारफेट दागोई लिस्ट शाद कारफेट 50 रंगट ज़कात लिस्ट रियाजुल हक 300 रंगट قدرمن مینوالو او د اخلاص درنو خادمانو تاسو بیا الحمدلله ډیر خوشاله را لګلی دي او کوم رونو چې وس د دعا فیل کړي دي د خپل ځان د پاره د مور پلار د پاره نور چې کوم شریعه جاتو د پاره دعا افیل کړي دي اخو را غواړو چې تاسو ته خصوصي دواګانې زموږ سره اوسئ د انتظار غړې ختم شوه او وس ان شاء الله ټوټل وایو او د ټوټل نه به اخور اخرون ته خصوصي دواګانې کوي خو پیله تاسو سره ټوټل شیر کوم الحمدلله د خور لا ټوټل رقم راغلی دی 5,27,754 روپۍ عزتمندو تاسو ګلونو ماشومان په خندا ولیدل و د ټوټل نه لګي پیسې د خرچې لپاره د خور لور کو او باقی چې څومره پیسې پاتې کیږي ان شاء الله د علاقې مناسبت سره د دوی د خوخي روزګار قدرمنو غنورونو چې د دعا فیل کړي دي خو لال زمان خان صاحب چې دینو هغه د خپل ورونو د لپاره د دعا فیل کړي دي بخ منیر صاحب دی بخپل دی لال زمان خان صاحب حکیم صاحب دی باچا حسین صاحب دی ارشد کوکارای وال دی ارشاد بلوګرام سید الرحمن جنسی والا فیاض خان دی دین علاوه په دې لیستونو کې نور هم غنړونه دي د خور توای چې ټولو ته خصوصي دواګانو کې چې الله رب العزت هغه ته قبول منظور کړي یا الله چې څوک زموږ سره همت کې الله ته ثواب وکړي خدای دې دوانه جان غړو کې خدای دې لا بلنامه په خلاص ورکړي خو چې څوک زموږ سره خیګړه کوي الله دې همت وکړي زموږ دې مسلمانانو وړو همت دی وکړو الله دې دوی همت وکړي زموږ سره دوی ډېر لاس اخلاص وکړو دوی خدای بد نه اوري خدای دې ښه ساتي خدای دې عملنامه په ښي لاس میلاو کړي چې څونه بیماري الله دې شفا وکړي چې څه نمونه تکلیف یې الله دې هغه شفا وکړي مسافر چې دي په هغه خدای په کور ثواب وکړي خدای دې روغ جوړ راولي ټول مسلمانان دې خدای ثواب وکړي چې زموږ سره چا همت کړی د هغو دې خدای ښه ثواب وکړي خدای دې ښه ساتي زموږ سره همت کړی الله دې هغو همت وکړي بچې ستاسو نوم دی ګلناز بچې ته به خپلو ماماګانو ترونو ته څنګه دواګانې کوې زموږ ترونو ماماګانو ډېر خوشحالي ورکړي
بچي خدای نیک عمل وکړي. امین ثم امین. الله رب العزت دې زموږ د خور او د ګلونو ماشومان دا دعاګانې ستاسو په حق کې پوری قبول منظور کړي. قدرمندو تاسو لیدل چې ډېر خوشاله الحمدلله ابتوار یتیم آواز له تاسو را لېږئ. اوس چې کوم 283 سبا د یتیم آواز اپلوډ کیږي لویر دیر باډوان هغه هم ستاسو د ډېر خوشحالو منتظر دي. خپل قربا حمیدالله لاسرد او بیجان او د مراد علي یوسف زی ورکه اجازت د لوی الله په امان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.